बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। चीज़ें बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही हैं और बहुत तेज़ी से चीज़ें की जा रही हैं। इमरान खान साहब को और उनकी जमात को दहशतगर्द साबित करने की कोशिश की जा रही है। हसन न्याज़ी जो इमरान खान के भांजे हैं, उनको गिरफ़्तार किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक लीडर आतिफ, उनके ऊपर रॉकेट हमला हुआ है। वो अपने 6 जो उनके साथ सिक्योरिटी के लोग थे, उनके हमरा जा रहे थे और वो सारे जाँ बहक हो गए हैं। तो ये भी एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। और लगातार पाकिस्तान की जो पुलिस है, ख़ास तौर पे इस्लामाबाद पुलिस और पंजाब पुलिस, ये मुकदमा दर्ज करते चले जा रहे हैं। अली अमीन गंडापुर के बारे में इत्तला आई कि उनके ऊपर 3 जगह पे अटैक किया गया, फायरिंग भी हुई है और वो बाल बचे हैं। उनको पकड़ने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन वो लाहौर से निकले और वापस डेरा इस्माइल खान अपने घर पहुँच गए हैं। अली अमीन गंडापुर से प्रॉब्लम मौलाना फजलुर रहमान साहब को है, क्योंकि जब तक ये भाई इलेक्शन लड़ते रहेंगे, फजलुर रहमान साहब इलेक्शन नहीं जीत पाएंगे। अली अमीन गंडापुर, उनके एक भाई और भी इलेक्शन लड़ते हैं, एक तीसरा भाई है वो वहाँ पे वो भी इलेक्शन लड़ता है। तो ये तीनों भाई पॉलिटिक्स के अंदर खासे इन हैं और सैलाब मुतासरीन की इन्होंने काफ़ी मदद भी की है। इस वक्त फजलुर रहमान साहब को डेरा इस्माइल खान के अंदर वो मकबूलियत हासिल नहीं है, तो इस वजह से फजलुर रहमान साहब की एक ख्वाहिश हो सकती है कि अली अमीन गंडापुर सियासत में हिस्सा ना लें डेरा इस्माइल खान से, क्योंकि वो फजलुर रहमान की सियासत के लिए वहाँ पे ख़तरा है। और मकबूलियत का आलम यह है कि फजलुर रहमान साहब ग्राउंड पे इस वक्त उनका मुकाबला नहीं कर पाएंगे। क्योंकि मैं डेरा इस्माइल खान में गया था, फ्लड्स के दौरान लोगों से मिला हूँ बेशुमार इलाकों में, तो लोग ये कह रहे थे कि हमारी मदद सिर्फ इस फैमिली ने की है, ये लोग हमारे पीछे आए हैं। फजलुर रहमान साहब के लोग अगर आए भी तो वो तस्वीरें और वीडियोज़ बना के जाते हुए सामान वापस ले गए, ये भी लोगों ने कहा था। बहरहाल ये सिचुएशन है। इमरान खान साहब ने एक बड़ी स्टेटमेंट दी है, लेकिन उससे पहले साबिक पाकिस्तान के जो चीफ जस्टिस हैं साकिब निसार, उनकी एक ऑडियो लीक की गई है और उस ऑडियो के अंदर उनके साथ ख्वाजा तारिक रहीम साहब मौजूद हैं। ज़रा देख लेते हैं कि वो ऑडियो है क्या, उस ऑडियो के अंदर क्या बातचीत हो रही है, क्योंकि ये बड़ा इंटरेस्टिंग मामला है और इसके ऊपर PMLN ने एक बयानिया खड़ा किया है। वो बयानिया क्या है, किस तरह खड़ा किया गया है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। लेकिन इसमें एक मिसाल आ गई है और वो मिसाल जो है वो आप 2-3 तरह से पेश कर सकते हैं। यानी सबसे पहले तो वो मिसाल में ये कहा गया कि काफ़िले चलते रहते हैं और कुत्ते भौंकते रहते हैं। ये 2000 साल पुरानी मिसाल है, हमने इसको ट्रैक किया है। ये मिसाल अरबी में भी थी और संस्कृत में भी थी, और अरबी भी आपको पता है हज़ारों साल पुरानी ज़बान है। तो अरबी के अंदर भी ये मिसाल मौजूद है कि काफ़िले चलते रहते हैं, कुत्ते भौंकते रहते हैं। और इस मिसाल के अंदर जो है वो एक शायर हैं साहिर लुधियानी साहब, उन्होंने भी शायरी की हुई है। वो मैं आपको नज़म पढ़ के सुना देता हूँ। उन्होंने कहा, नहीं किया तो करके देख, तू भी किसी पे मर के देख, हुस्न के बिखरे फूलों से दिल की झोली भर के देख, कौन तुझे क्या कहता है, क्यों उसका गम सहता है, कुत्ते भौंकते रहते हैं, काफिला चलता रहता है, कभी अपने मन की करके देख। ये साहिर लुधियानवी साहब की एक छोटी सी नज़म है और उसके अंदर ये मैंने देखा कि कुत्ते भौंकते रहते हैं, काफिला चलता रहता है। साहिर लुधियानवी साहब पे भी एक मुकदमा दर्ज हो सकता है। अगर मौजूदा रजीम के लोग चाहें तो क्या नहीं कर सकते। अनवर मकसूद साहब जो है वो अब पॉलिटिकल बातचीत नहीं कर सकते, उनको मना किया गया है, बल्कि उन्होंने इसका इजहार भी किया बातचीत करते हुए। उनसे जब सवाल पूछा गया, मायरा खान साहिबा ने उनका सवाल पूछा उनसे, तो उन्होंने अपनी मजबूरी का बयान भी किया। अब सूरत हाल ये है कि इन दोनों के दरमियान बातचीत हो रही थी और बातचीत ख्वाजा तारिक रहीम के साथ हुई और पंजाबी में थी। इसमें बग़ैर किसी का नाम लिए ख्वाजा तारिक रहीम ने कहा कि ये खातून जो बोल रही है इसको अच्छी तरह कोई जवाब देना चाहिए। जिसके जवाब में साकिब निसार ने कहा कि जब ज़रूरत पेश आई तो आपसे कह देंगे, मुझ में हौसला है, बर्दाश्त कर सकता हूँ, मुझे कन्फ्यूज़ या परेशान मैं नहीं होता इससे। मुझे पता है कि जब भी आपसे कहूँगा आप इस पर साइड पे आप धमाका कर देंगे, आप इसके ऊपर बोलेंगे, सपोर्ट करेंगे, जो भी उनका वो था। जिस पर ख्वाजा तारिक रहीम ने कहा कि मुझे बता दीजिए, जैसा कहेंगे मैं वैसा करूँगा। अच्छा, अब इसमें एक जुमला उन्होंने कहा कि जिस तरह बड़े तारड़ साहब की मैनू गल याद आती है कि कुत्ते भौंकते रहते हैं और काफिला चलता रहता है। ये एक्चुअली बहुत पुरानी कहावत है। ये किसने शुरू की थी इसके बारे में कोई आज तक पता नहीं चला, लेकिन मुख्तलिफ ज़बानों के अंदर ये कहावत है। किसी खातून का नाम नहीं लिया गया, लेकिन मुस्लिम लीग नून के बहुत सारे हमारे सहाफ़ी दोस्त, दानिश्वर और PDM के हमायती और मुस्लिम लीग नून के लोग बज़िद हैं कि ये जो मिसाल पेश की गई है ये मरियम नवाज़ के लिए पेश की गई है। हालांकि उसमें किसी ने नाम भी नहीं लिया। कुत्ते भौंकते रहते हैं, काफिला चलता रहता है, ये तो एक ज़रबुल मिसल है।
اور یہ تب بولی جاتی ہے جب کوئی چھوٹے لوگ مل کر بڑے آدمی کی ٹانگ کھینچنا چاہ رہے ہوں، جب کوئی بہت سارے بونے مل کر کسی جائنٹ کو یا کسی بڑی شخصیت کو گرانا چاہ رہے ہوں، تو وہ یہ مثال دیتے ہیں کہ کتے بھونکتے رہتے ہیں، فرق نہیں پڑتا، قافلے چلے جاتے ہیں، جنہوں نے آگے بڑھنا ہوتا ہے وہ آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ایسی اور بہت ساری مثالیں ہیں۔ تو اس میں کسی کو کتا کہا نہیں جاتا۔ ہاں، کتا کہا گیا تھا مریم نواز کی اس آڈیو لیک کے اندر جس میں میڈیا کے بارے میں یہ الفاظ بولے تھے کہ کتوں کی طرح بھونکتے ہیں۔ پاکستان کے میڈیا کو کہا گیا تھا، لیکن یہی سارے دانشور اس وقت بات کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ آج بغیر نام لیے ایک چیز سامنے آئی ہے تو سارے بضد ہیں کہ اس مثال میں جو یہ کہا گیا ہے یہ مریم نواز کو ہی کہا گیا ہے، حالانکہ نام نہیں لیا گیا۔ بہرحال مرضی ہے اپنی، جیسا مرضی آپ مانی پہنائیں کسی بھی چیز کو۔ عمران خان صاحب نے کچھ چیزیں بتائی ہیں، لیکن حسان نیازی نے ایک ضمانت حاصل کی، عدالت سے باہر نکلے، ان کو گرفتار کر لیا گیا۔ حسان نیازی عمران خان کے ترجمان بھی ہیں اور اسپوکس پرسن ہیں، اور عمران خان کے بھانجے بھی ہیں۔ عمران خان کے ارد گرد ان کے کئی رشتہ دار ہیں، ان کے پاس کوئی عہدے تو ایسا سچ نہیں ہیں، لیکن وہ عمران خان کی حفاظت کے لیے اپنی ایسا لگتا ہے کہ جان کی بازی لگا رہے ہیں۔ احمد نیازی وہ بھی عمران خان کے ساتھ ہے، اور بہت سارے رشتہ دار ہیں، مجھے تو ان کے نام بھی نہیں پتا، لیکن وہ عمران خان کے ساتھ ساتھ موجود رہتے ہیں۔ حسان نیازی جو ہیں وہ حفیظ اللہ نیازی صاحب کے صاحبزادے بھی ہیں، اور حفیظ اللہ نیازی صاحب جو ہیں وہ پی ایم ایل این کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں۔ تو یہ بڑی مصیبت بن جائے گی پی ایم ایل این کے لیے بھی اگر زیادتی کی گئی حسان نیازی کے ساتھ۔ تو حسان نیازی ہم نے دیکھا ہے کہ بہت کھل کر بات کرتا ہے، اس کے اوپر مقدمات پہلے بھی درج کیے گئے ہیں، اس نے ضمانت لی، ضمانت لے کر باہر آیا، اس کو پکڑ لیا گیا، اور بہت جذباتی نوجوان ہے۔ مجھے اس بات کا آئیڈیا ہے کہ اس کو ٹارچر کیا جائے گا تو ٹارچر سے اس کا موقف تبدیل نہیں کیا جا سکتا، نہ اس کو توڑا جا سکتا ہے، کیونکہ جو مضبوط ترین لوگ عمران خان کے ارد گرد موجود ہیں اپنے موقف کے اوپر ڈٹے ہوئے، ان میں سے ایک حسان نیازی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں معاملہ گیا، جج صاحب نے کہا جی اس کو پروڈیوس کیا جائے، پولیس کو بلوا لیا گیا، اور اب کل پولیس قانون کے مطابق وعدہ کر کے گئی ہے کہ حسان نیازی کو نہ صرف اس کا میڈیکل کروایا جائے گا، بلکہ عدالت نے حکم دیا کہ ان کی فیملی سے اور وکلا سے ملنے کی اجازت دی جائے، اور تیسرا یہ کہا گیا کہ اس کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ اب ایک خفیہ مقدمہ رکھا گیا ہے، اور یہ معاملہ کیونکہ خفیہ مقدمات کا معاملہ پی ٹی آئی بار بار اٹھاتی رہی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ ٹکنے والا ہے۔ یہ بہت جلدی حسان نیازی کی ضمانت بھی ہو جائے گی۔ عمران خان صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جوڈیشل کمپلیکس میں مجھے ٹریپ کیا گیا، قتل ہونے سے اللہ رب العزت نے بچایا ہے۔ عمران خان نے کہا کہ جوڈیشل کمپلیکس میں ٹریپ کیا گیا، کیسز کرنے کا مقصد مجھے یہاں سے نکال کر قتل کرنا ہے، ان کا ایک ہی مقصد ہے مجھے رستے سے ہٹانا، ملک کی بڑی پارٹی کے سربراہ کو اگر قتل کریں گے تو ملک میں فساد ہو جائے گا۔ ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان صاحب نے خطاب کیا، عدالت جانے کا وعدہ کیا تھا، انہوں نے کہا فاشسٹ امپورٹڈ حکومت نے جو کچھ کیا ایسا تاریخ میں نہیں ہوا۔ اسلام آباد ٹول پلازے کو ایک لین کے سوا باقی ساری لین بند کر دی گئی، کوشش کی گئی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اکیلے رہ جائیں، اور بار بار ایسا کیا گیا، یہ میں آپ کو پہلے بھی سارا کچھ بتا چکا ہوں۔ عمران خان صاحب نے کہا چیف جسٹس آف پاکستان دیکھیں اس ملک میں کیا ہو رہا ہے، چیف جسٹس صاحب دیکھیں ایسے لوگوں کو عدالت کے اندر کیوں جانے دیا گیا جو سادہ کپڑوں میں تھے۔ اب آپ کو میں تصاویر دکھاتا ہوں، یہ سادہ کپڑوں میں لوگ کون ہیں، ان کی پہچان کیا ہے، کیا یہ پولیس والے ہیں، کیا یہ کسی اور ادارے سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا تعلق کس ڈپارٹمنٹ سے ہیں، یہ لوگ کہاں سے آئے ہیں، ان کو تربیت کس نے دی ہے، اور ان لوگوں کے ہاتھوں کے اندر یہ جو سفید رنگ کی آپ کو تاریں نظر آ رہی ہیں یہ کیا ہے؟ دیکھیے اس کو ٹائی کلمپ کہتے ہیں نارملی ہماری زبان میں، یعنی اس کو مختلف جگہوں کے اوپر اگر آپ نے عارضی طور پہ یا کسی چیز کو مضبوطی کے ساتھ باندھنا ہے تو اس کلمپ کو لگا کے آپ کھینچ دیتے ہیں اور ٹائی کلمپ اپنا کام کرتا ہے، اور یہ بڑی مضبوط چیز ہے۔ جیسے جیسے آپ اس سے جان چھڑاتے ہیں، اگر آدمی کو اس سے باندھ دیا جائے تو جتنا آدمی زور لگاتا ہے یہ اتنا ٹائٹ ہوتا چلا جاتا ہے۔ اس طرح کی ہتھکڑیوں کو ویسے تو بہت ناپسند کیا جاتا ہے پوری دنیا میں، لیکن بہت ساری جگہوں پہ جہاں بہت فاشزم ہے وہاں پہ ایسی ہتھکڑیاں استعمال کی جاتی ہیں۔ ان سے جس شخص کو باندھا جاتا ہے وہ جیسے جیسے زور لگاتا ہے یہ اور ٹائٹ ہوتی ہیں، آپ کی نسیں بند ہو جاتی ہیں، ایون انسان کی جان جانے کا خطرہ بھی ہوتا ہے۔ یہ ٹائی کلمپس والی جو یہ ہتھکڑیاں ہیں یہ ان لوگوں کے ہاتھوں میں کس نے پکڑائیں، اور یہ لوگ ان ہتھکڑیوں سے کیا کرنے والے تھے؟ وہ تو وہاں پہ حالات بالکل بگڑ گئے، لوگ جو ہیں انہوں نے مقابلہ کیا، لوگ وہاں پہ کھڑے ہو گئے، لیکن اتنی ساری ہتھکڑیاں کیوں چاہیے تھیں، اور وہ سادہ کپڑوں میں آئے ہوئے لوگوں کے ہاتھوں میں کیوں تھی، اور یہ لوگ یونیفارم میں کیوں نہیں تھے، ان کا تعلق کس ادارے سے تھا؟ یہ سارے سوالات پیدا ہوتے ہیں۔ سادہ کپڑوں میں بہت سارے لوگوں نے نہ صرف یہ والی سفید کلر کی یہ سٹرپس پکڑی ہوئی تھی، بلکہ وہ پوری تیاری کے ساتھ ان کو چھپا کر لا رہے تھے۔ ان کی عقبی سائڈ سے کیمرہ مین نے یہ تصویریں بنا لیں، اور یہ تقریباً سب کے پاس تھیں درجنوں کی تعداد میں، اور یہ لوگ عدالت کے اندر داخل ہوئے۔ یہ عدالت میں کیا کرنے کا ارادہ رکھتے تھے؟ ان سوالات کا جواب کسی کے پاس نہیں ہے۔
इमरान खान साहब को बाकायदा आगाह किया गया है कि उनके खिलाफ मंसूबा क्या था। उन्होंने दोबारा कहा है कि पुलिस भी मेरी है, फौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है और मैं ये मुल्क छोड़कर नहीं जाऊंगा। मैंने इस मुल्क को कोई सामान उठा के और मैंने इस मुल्क से बाहर नहीं चले जाना। मेरा जीना भी इस मुल्क में है, मेरा मरना भी इस मुल्क में है कोई लीडर पाकिस्तान में जो ये बात करे? आए ना सामने। जो इतनी मार खाने के बाद, जिसके ऊपर कातलाना हमले हो जाएं उसके बाद, जिस लीडर को गोलियां मार दी जाएं उसके बाद, जिसके ऊपर 100 मुकदमे दर्ज हो जाएं, 1 सेंचुरी हो गई है उसके ऊपर नॉट आउट खड़ा है इमरान खान। पहली सेंचुरी, हो सकता है 200 पर्चे भी हो जाएं, पता कोई नहीं है ना इनका। लेकिन ये दुनिया की तारीख बन रही है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बन रहा है कि एक आदमी पे 100 पर्चे कर दिए गए इस वजह से कि रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद वो कंट्रोल नहीं हो रहा। तो इसको आप समझिए कि इमरान खान साहब बार बार कहते हैं हर तरह के जुल्म के बावजूद कि मेरी फौज है, मेरा मुल्क है, मेरी पुलिस है, मेरे लोग हैं, मेरा जीना इस मुल्क में है, मेरा मरना इस मुल्क में है, मैं इस मुल्क को छोड़कर नहीं जाऊंगा। है कोई माइका लाल जो ये बात करे पाकिस्तान में? नवाज शरीफ जब हुकूमत गई, मैं चल रहा हूं अल्लाह हाफिज, वो गए पाकिस्तान से बाहर। जरदारी साहब आज आप इक़्तिदार ले लें, पाकिस्तान से बाहर चले जाएंगे, जिंदगी बाहर गुजारेंगे। पाकिस्तान के बड़े बड़े ओहदों पर रिटायर होने वाले ताकतवर तरीन लोग, सूरमा, जब उनका इक़्तिदार खत्म होता है या वो सीट से उतरते हैं, कहां जाते हैं? पाकिस्तान से बाहर। पाकिस्तान के अंदर रहना किसी को पसंद नहीं है। और वो आदमी गुज़िश्ता 11 महीने से हर तरह की फस्तायत का मुकाबला करने के बाद 1 साल से मुकाबला कर रहा है और फिर खड़ा होकर कहता है कि मुल्क भी मेरा, फौज भी मेरी, पुलिस भी मेरी, इदारे भी मेरे, मैं इसको नहीं छोड़ के जाऊंगा, मैं यहीं पे रहूंगा, मेरा जीना मरना इसी मुल्क के साथ है। क्या किसी और के साथ आप इमरान खान का मुवाजना कर सकते हैं? मेरा नहीं ख्याल कि आप ये कर सकते हैं। आज सिद्दीक जान के खिलाफ एक भरपूर गंदा, भोंडा और बेशर्माना किस्म का एक प्रोपेगेंडा किया गया और मरियम नवाज ने रीट्वीट किया। उनके लोगों ने इसको प्रोपेगेट किया कि सिद्दीक जान कुछ लोगों को लेकर गया और सिद्दीक जान ने अदालत के ऊपर से पुलिस के ऊपर शेलिंग की। कैसी बेशर्मी है। उसने वीडियो निकाल के मुंह पे तमाचा मारा सबके। उस सिद्दीक जान को मैं जानता नहीं हूं भाई, वो इंतहाई मासूम और स्ट्रेट फॉरवर्ड आदमी है, वो ईमानदार आदमी है, सीधी सीधी बात करता है, वो बात को घुमाता फिराता नहीं है और वो तो किसी को नुकसान भी नहीं पहुंचा सकता, वो किसी के साथ झगड़ा भी नहीं कर सकता। अरशद भाई ने जब कुछ दोस्तों के साथ मिलकर, अल्लाह ताला उन्हें गरीक रहमत करे, जब सिद्दीक जान को मारा तो वो सबको पता था कि क्या हुआ था, सबकी हमदर्दी उस वक्त सिद्दीक जान के साथ थी। तो मामला यह है कि वो बिल्कुल मासूम आदमी है, लेकिन वो बहादुर आदमी है। वो बात वही करता है जो बात ठीक हो। काबू नहीं ना आ रहा, कंट्रोलेबल नहीं है, तो अब उसके ऊपर दहशतगर्दी का इल्जाम लगाया गया। उसने वीडियो निकाल के तमाचा मारा और सारा पाकिस्तान का मीडिया, मैं उन्हें खराजे तहसीन पेश करता हूं जो सिद्दीक जान के साथ रिपोर्टिंग कर रहे थे, उन्होंने सबने गवाही दी कि सिद्दीक जान वो शख्स है जो पुलिस को मना कर रहा था कि यार इस छत से शेलिंग मत करो, हवा चल रही है, एक तो शेल वापस आ रहा है, उसकी स्मेल वापस आ रही है, आंसू गैस हमारी तरफ आती है, और दूसरा नुकसान यह है कि फिर कारकुन इस जगह को टारगेट करेंगे। हम मीडिया वाले यहां पे खड़े हुए हैं, पुलिस ने ऊपर से शेल भी मारे, ऊपर से पत्थर भी मारे, और ये वही पुलिस थी। अब अगर सिद्दीक जान चलवा रहा था तो दहशतगर्दी है बकौल मरियम नवाज और उनके मीडिया सेल के, और अगर पुलिस चला रही थी तो फिर क्या है? अब देना जवाब इस बात का। उसके खिलाफ बड़ा भोंडा प्रोपेगेंडा किया गया और जो पोल रह गए थे वो भी खुल रहे हैं। मिफ्ता इस्माइल ने अपने मुंह से कह दिया, आज मिफ्ता इस्माइल ने रजीम चेंज ऑपरेशन की गवाही दे दी है। स्टेटमेंट में आपको पढ़ के सुना देता हूं। द न्यूज़ को उन्होंने इंटरव्यू दिया, वी न्यूज़ को, सॉरी। इमरान खान बिलाशुबा बड़े आदमी थे, इनको हटाने में अमेरिका का हाथ तो नहीं था, ये उनको लगता है कि नहीं था। और वैसे अब काफ़ी हद तक कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं कि जो शुरू में इमरान खान साहब समझते थे कि उनके खिलाफ साजिश अमेरिका में बुनी गई है, उन्हें अब पता चला कि साजिश जहां बुनी गई थी, अमेरिका को मिसगाइड किया गया था, अमेरिका के जरिए से फिर यहां पे दबाव डाला गया, और अमेरिकन साइफर एक हकीकत है और वो साइफर बुनियाद बना इमरान खान का रजीम तब्दील करने की। लेकिन वो गेम यहां पे डाली गई थी, ये इमरान खान साहब बार बार बता चुके हैं, मुझे तफसील में जाने की जरूरत नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि अमेरिका का हाथ तो नहीं लगता, मिफ्ता इस्माइल कह रहे हैं, पर इनको अपोजिशन ने हटाया और फौज अपोजिशन के साथ थी। उन्होंने ये कहा, मिफ्ता इस्माइल कौन है? अहम तरीन वजीर बने वो रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद, और वो आज ये गवाही दे रहे हैं कि रजीम चेंज ऑपरेशन में पाकिस्तान की फौज ने अपोजिशन की उस वक्त मदद की थी।
اب افواज پاکستان کو اس کے اوپر ضرور ایک کلیئرٹی دینی چاہیے. DGISPR سے میں امید کرتا ہوں کہ وہ بتائیں گے کہ رجیم چینج آپریشن میں جو فوج کا نام لیا جا رہا ہے اس میں کتنی صداقت ہے اور اس کے بارے میں وہ سٹیٹمنٹ دیں. باقی پاکستان کے لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ جنرل قمر جاوید باجوہ اس کا ایک حصہ تھے اور جنرل قمر جاوید باجوہ نے بہت ساری چیزوں کو لیڈ کیا تھا، یہ عمران خان صاحب بھی کہتے ہیں. اب آ جائیں کہ پٹرول سستا کرنے کی بات ہو رہی ہے. پوری تفصیلات میں اگلے ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا کہ پٹرول سستا کرنے کی جو یہ بات کر رہے ہیں اس کے پیچھے اصل گیم کیا ہے، عالمی منڈی میں کیا ہے، پاکستان میں کیا ہے، پرسنٹیج کا فرق کیا ہے، یہ کتنا سستا کریں گے، اس سے کس کو فائدہ ہوگا، یہ پوری چیز آپ کو میں بتاؤں گا. لیکن وہی توشہ خانہ جس کا ریکارڈ آج غائب ہے، آج پھر خبر آئی کہ توشہ خانہ کا ریکارڈ غائب ہو گیا. ریکارڈ دینے کو تیار نہیں ہے، پہلے ادھورا ریکارڈ جمع کروایا عدالت کے اندر. اسی توشہ خانہ کیس میں سابق وزیر اعظم اور ان کی اہلیہ کو بلا لیا گیا. ٹھیک ہے، اچھی بات ہے. نیب نے بلایا تو نیب باقی سب کو بھی بلائے. نیب بلا کر نواز شریف سے پوچھے کہ آپ نے گاڑی کیسے لی، زرداری صاحب سے پوچھے کہ آپ نے گاڑی کیسے لی، کیونکہ گھڑی لینا تو قانونی ہے، عین قانون کے مطابق ہے. گھڑی لیں، بیچے رکھے، جو مرضی کریں، لیکن گاڑی لینا غیر قانونی ہے. چاہے وہ زرداری لیں، چاہے وہ نواز شریف لیں. میرے خیال میں ان معاملات کو جتنا آگے بڑھائیں گے نا، اور لوگ بھی اس میں پھنستے جائیں گے. اور اچھی بات ہے، جن نے کھا دیا گاجرا ٹیڈو نہ دے پیڑ. تو اب میرے خیال میں اگلے ویلاگ میں آپ کو پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر میں بتاتا ہوں. اب تک کے لیے اتنی، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.